अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरिया। इस्लामाबाद में एक नाखुशगवार वाकया पेश आया। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन साहब पर उस वक्त हमला किया गया जब वो एक निजी टीवी चैनल में इंटरव्यू के बाद अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ रहे थे। हम उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं, लेकिन ये निहायत अफसोस से कहना पड़ता है कि आजकल हमारे माशरे में अदम बर्दाश्त सर चढ़ कर बोल रहा है। कभी सियासतदान का घर तोड़ा जाता है, धावे बोले जाते हैं घरों पर, कभी ख्वाजा सराओं के हाथ सरेआम जदोकोब करवाया जाता है। ये कैसा माशरा बनता जा रहा है जहां आज़ादी इज़हार राय तो दूर की बात, जान माल तक महफूज नहीं है। या सियासत हो या सहाफत, जान पर खेल कर ही की जा रही है। रऊफ हसन साहब ने हमले से कबल आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी जिसमें उन्होंने कहा कि ये चाहते हैं हर इदारा इनके कंट्रोल में हो ताकि ये अपनी मनमानी कर सकें। हम जुडिशरी के साथ खड़े हैं और चाहते हैं कि हर इदारा जो है इनके कंट्रोल में आए, हर इदारे के ऊपर इनका कंट्रोल, टोटल कंट्रोल हो, ताकि ये अपनी मनमानी कर सकें। बिल्कुल जंगल के कानून को दोबारा से तश्कील देना चाहते हैं। हम जुडिशरी के साथ खड़े हैं, जज साहिबान के साथ खड़े हैं और हमारे से जो भी हो सकेगा वो हम करेंगे। मुल्क में जारी गर्मी की लहर से इंसान, हैवान सब झुलस रहे हैं। दर्जा हरारत बढ़ने से ग्लेशियर से बनी झीलें फटने का खतरा है। इस खबर को सुनकर बिल्कुल ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई अदलिया और एग्जीक्यूटिव में जारी तनाव की अक्कासी मौसमी हालात की सूरत में कर रहा हो। एग्जीक्यूटिव की जानिब से अदलिया पर दबाव कोई बहरहाल नई बात नहीं है, मगर इस बात पर सब मुत्तफिक हैं कि इस दफ़ा दबाव की शिद्दत, जो इंटेंसिटी है, वो कहीं ज़्यादा है। इसी दबाव के नतीजे में ये लावा उस वक्त फटा जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 ऑनरेबल जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा। मार्च 2023 की बात करें तो उस वक्त आपको याद होगा टेरियन केस में बानी पीटीआई को नाअहल करवाने की कोशिश की जा रही थी उस वक्त से, और आज समेत कोई तकरीबन दो मरतबा ये केस अदालत से खारिज हो चुका है। दूसरी तरफ जब आज चौधरी परवेज इलाही साहब को पंजाब असेंबली में भर्तियों के केस में जमानत मिली तो हुकूमत ने साने 9 मई में अलग अलग शहरों में दर्ज 20 के करीब मुख्तलिफ मुकदमात में उनको नामजद कर दिया। अदलिया और एग्जीक्यूटिव में जारी तनाव के तनाजुर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट में काफ़ी अहम पेशरफ्त हुई, जहां एक तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मगवी शायर अहमद फराद साहब और लापता अफराद केस की समाअत हुई, तो दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट जजेस तकर्रुरी के मामले पर पंजाब हुकूमत को आड़े हाथों लिए हुए है। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के कयाम के लिए आज एक नोटिस भी जारी किया। नोटिस इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत को जारी किया गया। ये पेशरफ्त किसी भी तरह सरकार के लिए मुस्बत नहीं है, क्योंकि ज्यादा इलेक्शन ट्रिब्यूनल का मतलब होगा कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का मुअम्मा जल्द अज जल्द हल हो, जो किसी भी बहरहाल एग्जीक्यूटिव को काबिल कबूल नहीं होगा। ऐसा नहीं कि हुकूमत इस सूरत हाल से परेशान नहीं है, बादियों नजर में लगता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके अदलिया को दबाव में लाने की कोशिश की गई, मगर जब यह अमल बैकफायर कर गया और तौहीन अदालत की शुरू हुई तो हुकूमत को मफाहमत की याद आने लगी। वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि वजीर आजम सदर मुमलिकत को एडवाइस करें ताकि इस स्टैंड ऑफ को आउट ऑफ कोर्ट सेटल किया जा सके। हुकूमत क्राइसिस मैनेजमेंट में बिल्कुल ही नाकाम नजर आती है। अदलिया से पहले ही लड़ाई जारी थी कि अब पंजाब हुकूमत ने हतक इज्जत का एक मुतनाज़ कानून बनाकर सहाफती बरादरी को अपने खिलाफ कर लिया है। सहाफती तंजीमें सरापा एहतजाज हैं, ऑपोजिशन काला कानून करार दे रही है इसे। मगर अफसोसनाक अमर यह है कि हुकूमत जब ऑपोजिशन में थी तो सुनिए मरियम बीबी इस हवाले से क्या राय रखती थी। लेजिस्लेशन अवामी मफाद में बिल्कुल नहीं की जाती। बिल्कुल इसी तरह आज की ऑपोजिशन जब हुकूमत में थी तो खुद भी आज़ादी इज़हार राय के हवाले से और इसको दबाने की कोशिशें किया करती थी, मगर आज ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब कहते हैं कि पंजाब में काला कानून बनने जा रहा है, आइन के तहत आज़ादी इज़हार राय का दिफा करेंगे। और नाज़रीन, इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में शोएब शाहीन साहब, तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मेंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की को कमेटी के आप मेंबर भी हैं। शोएब साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। शोएब साहब, गुफ्तगू का आगाज़ तो आज के उस अफसोसनाक वाक़े से जो कि शाम में रऊफ हसन साहब के साथ पेश आया, उन पर जिस तरह से हमला किया गया और ब्लेड का इस्तेमाल होना, उससे पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी खिताब किया था, और आज ही के दिन आपके और रऊफ साहब के खिलाफ जो है कंटेम्प्ट पिटिशन भी गई है। आपका इस पर रिएक्शन क्या है, आपकी जमात का क्या रद्द अमल है, और आप किसे सस्पेक्ट कर रहे हैं शोएब साहब, इस सानिया के पीछे कौन हो सकता है, कौन से अनासर हो सकते हैं? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये जहन में रहे कि ये कातिलाना हमला था। अल्लाह ने रऊफ हसन साहब की ज़िंदगी महफूज रखी, क्योंकि वो बहुत गहरा कट आया है और वो कट बिल्कुल आधे इंच के फासले पे है उनकी शारक के करीब से। तो इसलिए वो जो अटैक था दैट वाज इंटेंशनल,
تھا، قاتلانہ حملہ تھا، اور اس سے ان کی جان بھی خدا نخواستہ جا سکتی تھی۔ اور ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ یہ خوف و ہراس پیدا کرنا مقصد تھا، اور وہ نامعلوم خسرے جن کے ذریعے یہ اٹیک کرایا گیا، ظاہر ہے ان سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے رؤوف حسن صاحب کی۔ یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے کہ جس طریقے سے رؤوف حسن صاحب نے پچھلے کئی مہینوں سے ایک سٹینڈ لیا ہے، کھل کے باتیں کی ہیں، اور ظاہر ہے اس پہ طاقتور جو مقتدر ادارہ ہے اور اسٹیبلشمنٹ وہ ناراض ہے، اور جو کٹ پتلی ہیں وہ پہلے سے ناراض ہیں۔ تو ان دونوں کی ملی بھگت سے ہی ہو سکتا ہے، اور کون اس میں ملوث ہے تو ظاہر ہے آپ کو اس کی لگتا ہے کہ تحقیقات یہ ہوگی۔ بطور پراکسی ان کو استعمال کیا گیا ہے؟ جی 100% بظاہر نظر آتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے ان کا کیا خسرو کے ساتھ کیا لڑائی ہو سکتی ہے ایک 74 سال کے ایک بزرگ کی، اور اسپیشلی وہ کینسر سروائیور بھی ہیں، اور ہمیشہ انہوں نے حق سچ کے لیے آواز اٹھائی ہے، وہ اخباروں میں لکھتے ہیں، وہ پڑھی لکھی شخصیت ہیں، انہوں نے کبھی بھی کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، نہ ہی ان کا کوئی اور کوئی ایشو تھا۔ تو جس انداز سے ان کے اوپر اٹیک ہوا، اور جس طرح ایک شخص شال پہن کے آ رہا ہے اور نیچے بوٹ پہنے ہوئے ہیں، اور اوپر سے جس انداز سے وہ آئے ہیں، اور بھاری جسم کے لوگ، 4-5 بندوں کا حملہ ہے، اور وہ ویڈیوز بھی اب سامنے آ چکی ہیں، تو یہ بظاہر سارا کچھ لگ رہا ہے کہ یہ جیسے دن میں آج ہمارے خلاف کنٹمپٹ پٹیشن آئی ہے، اور شام کو یہ حملہ ہو گیا ہے۔ یہ سو اب تک لیکن شعیب صاحب آپ نے جس طرح سے کہا کہ بظاہر لگ رہا ہے، کوئی انفارمیشن بھی موصول ہوئی آپ کی جماعت کو؟ ایک صفحہ، جی کیا کہہ رہی ہیں؟ مجھے آپ کی آواز شعیب صاحب نہیں آپ آئی، نے کہا کہ کیا سوال تھا آپ کا؟ بظاہر لگ رہا ہے کہ کون سے عناصر اس کے پیچھے ہو سکتے ہیں، لیکن اس حوالے سے جماعت کو انفارمیشن ریسیو ہوئی ہے؟ نہیں، ابھی ہمیں انفارمیشن تو نہیں ہے، لیکن یہ ہمارا سسپیکٹ ہے۔ جس انداز سے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ آج صبح کنٹمپٹ پٹیشن فائل کی گئی، اور جس انداز اور جس اعتبار سے ہمارے لوگوں کے اوپر حملے ماضی میں ہوئے ہیں، اور جو جتنی اسٹرانگ آواز ہوتی ہے اتنا ہی اس کے خلاف نہ صرف میڈیا وار ہوتی ہے، اس طرح ہی اس کے خلاف طاقت پر لوگ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں۔ اور پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا سمیع ابراہیم پہ بھی اسی طرح بالکل اٹیک کرانے کی کوشش ہوئی تھی۔ جی وہ میرا پروگرام تھا، وہ اس کا نام تھا رجیم چینج، 2022 کی بات ہے، میں اس وقت پریزیڈنٹ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا، رجیم چینج آپریشن اینڈ اٹس فال آؤٹ آن پاکستان۔ اس میں سمیع ابراہیم صاحب تھے، اس میں ایاز امیر صاحب پہ اسی دن حملہ ہوا تھا، اور ڈاکٹر محیط پیرزادہ تھا، جنرل خالد نعیم لودھی صاحب تھے، اور یہ سارے وہ لوگ تھے جن کے اوپر عمران ریاض تھا جس نے تقریر کی تھی، اور ہر ایک کو یا کبھی مقدمات میں پھنسایا گیا، کسی کو اٹھایا گیا، کسی کے اوپر اٹیک کیا گیا، اور کسی کے اس اوپر ٹرینڈ کو دیکھتے ہوئے شعیب صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے، خدشات ہیں کہ یہ اس میں مزید اضافہ خدا نہ کرے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اللہ نہ کرے، آپ دیکھیں احمد فرحات کو جس طرح اٹھا لیا گیا، آج اٹارنی جنرل آ کے کہتا ہے ہم بازیاب کرا لیں گے، جی ہم مسئلہ حل کر رہے ہیں۔ جی بات یہ ہے کہ آج یہ ملک بے آئین ہو چکا ہے، قانون کی حکمرانی کا تصور ناپید ہو چکا ہے۔ انہوں نے جس طرح ہمارے لوگوں پر حملے کیے، اغوا کیے، ان کو تشدد کیا، غائب کیا، اس کے علاوہ کنگز پارٹیاں جوائن کرائیں، خواتین پہ حملے کیے، بچوں کو اٹھایا، گھر توڑے، کاروبار تباہ کیے، اس سب کچھ کے باوجود 8 فروری کو ایک انقلاب آیا، پرامن عوامی انقلاب، جس کو راستے میں روکنے کی کوشش کی گئی۔ آج جس طرح لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، جس طرح جوڈیشری انڈیپینڈنٹلی اپنا رول ادا کر رہی ہے، ان کے پاس اب آپشن کوئی نہیں رہا اس طرح کی چھوٹی حرکتیں کرنے سے۔ اس طرح کی جو چھوٹی اور گھٹیا حرکتیں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت خطرناک ہیں۔ اس سے لوگوں میں ایک خوف و ہراس نہیں پھیلے گا، اس سے نفرت پھیلے گی، اس سے ایسی نفرت پھیلے گی جو آپ نے ماضی قریب یہ چند دن پہلے کشمیر میں دیکھ لیا۔ اس کا جب بھی آپ پرامن عوامی انقلاب کا راستہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں، آواز کو دبانے کے لیے طاقت کا استعمال کرتے ہیں، اس کا نقصان ہمیشہ اداروں کے خلاف بھی ہوتا ہے، ہمیشہ ان کے خلاف نفرت پھیلتی ہے، اور ایسی حرکتوں سے کبھی بھی وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکتے جو مقاصد وہ حاصل کرنا رائٹ چاہتے ہیں۔ شعیب صاحب، آپ نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی وہ جو درخواست تھی جو آپ کے خلاف رؤوف حسن صاحب کے خلاف آج دائر ہوئی ہے، اس حوالے سے بھی میں آپ کا رسپانس چاہوں گی۔ یہ میاں داؤد صاحب ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ کانسٹنٹلی اسکینڈلائز اور ریڈیکیول کیا جا رہا ہے جوڈیشری کو، ان کے ججز کو،
इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और बहरहाल आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में मुतालबा भी चीफ जस्टिस साहब के इस्तीफे का किया जा रहा है, होता है। जुडिशल कमीशन भी आपकी जमात चाहती है, तो माइनस चीफ जस्टिस चाहती है। लेकिन ये पिटिशनर कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपकी जमात भी, इट्स नोन फॉर स्कैंडलाइजिंग एंड रिडिक्यूलिंग जुडिशरी, और स्पेशली जब आपके हक में कोई फैसला नहीं आता तो फिर एक अदालतों पे दबाव जो है वो डाला जाता है। सो क्या आपका रिस्पांस होगा और अदालत के आगे फिर पेश हुआ जाएगा? क्योंकि एक ही लिस्ट में आपको भी वो सेनेटर्स जो हैं, जिनमें कुछ आज़ाद सेनेटर है, कुछ एक नून लीग के सेनेटर है, आपको पता है गुज़िश्ता हफ्ते उनकी भी बड़ी गुफ्तगू थी अदलिया के खिलाफ, उसी सफ में आप लोग को भी खड़ा कर दिया है। बहरहाल देखिए, ये एक प्रॉक्सी हैं। मियां दाऊद साहब ने हमेशा प्रॉक्सी का रोल अदा किया है और इसका कोई इंडिपेंडेंट स्टेचर और स्टेटस नहीं है। ये जब फैसल वाडा और मुस्तफ़ा को दी गई कॉन्टेम्प्ट नोटिसेस, उनके बचाव के लिए बेसिकली एक काउंटर ब्लास्ट है। और दूसरा, अगर ये वाकई आज़ाद अदलिया के तस्वुर के हक में आया है तो फिर इसने जो एक्चुअल कंटेमनर्स हैं उनको क्यों नहीं इम्प्लीट करके उनके खिलाफ इस्तदा की है? उस वक्त उसको क्यों नहीं नजर आता कि एक सेक्टर कमांडर के खिलाफ की जाने वाली ऑब्जर्वेशन को बचाने के लिए एक लॉ मिनिस्टर बीच में आ जाता है? इसने क्यों अता तारड़ की जो है उसको पार्टी नहीं बनाया? इसने क्यों ओन चौधरी को पार्टी नहीं बनाया? इसने क्यों दानियाल चौधरी को पार्टी नहीं बनाया? इसने क्यों तलाल चौधरी को पार्टी नहीं बनाया? इसने कामरान कश्मीरी को शोएब पार्टी साहब, बनाया? वो वाली बात तो चले, ये आपकी सारी आपकी दुरुस्त है, लेकिन क्या अदलिया के खिलाफ बातें आपकी जमात से नहीं हुई हैं? आप लोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जहां पर, और इवन आपके बानी जो हैं आपकी जमात के, वो उन्होंने अपने हाल ही में टेलीग्राफ के आर्टिकल तक में उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनसे मुतालिक भी जो गुफ्तगू की है, बार बार इस बात को दोहराया जाता है कि जुडिशरी जो है इट्स सेलिंग इट्स इंडिपेंडेंस टू द एग्जीक्यूटिव। क्या ये बातें की नहीं गई हैं? क्या ये कंटेम्प्ट के ज़िम्रे में बहरहाल नहीं आता? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये कंटेम्प्ट के ज़ुमरे में इसलिए नहीं आता कि आप रिसेंटली आपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का स्टेटमेंट देख ली होगी। अगर किसी भी जज के ऊपर आपका एतराज़ है, आप तनकीद कर सकते हो, मगर एज ए होल जुडिशरी को नहीं क्रिटिसाइज करेंगे। हमने जो हमारा जिन जजेस साहबान के ऊपर एतराज़ था और है, हमने खुल के बात की है। वो हमारा हक है। जब कोई शख्स नाइंसाफ़ी पे मबनी फैसले करेगा और या कोई प्रेजुडिस होगा या बायस्ड होगा या कोई मुतासिब होगा और हमारे पास उसकी एविडेंस होगी, तो हम उसके खिलाफ बात करने का हक रखते हैं। वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं होता, नंबर 1। नंबर 2, हम अगर किसी जज के फैसले के ऊपर तनकीद करते हैं तो वो भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं होता। बहरहाल उनकी पिटीशन फाइल हुई है, उस पर कोई नोटिस नहीं हुआ, क्योंकि अगर अदालत ने नोटिस करना होता तो वो अदालत आज खुद नोटिस लेने का अख्तियार रखती है। हाँ, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, हाँ, वो सुप्रीम कोर्ट पर हो। आपको फरीक तो बहरहाल बनाया गया है, तो उस पे बुलाया जाएगा तो हाजिर होंगे, पेश होंगे? देखिए, अगर तो अदालत पहले तो इसकी मेंटेनेबिलिटी के ऊपर गौर करेगी, और अगर मेंटेनेबल हुआ और अगर अदालत ने बुलाया तो जरूर हम जाएंगे। राइट। शोएब साहब, अब मैं 2-3 चीजें आपसे बहुत रियल क्विक पूछना चाह रही हूँ। एक तो आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से टिरियन वाइट केस को नॉन मेंटेनेबल करार दिया गया। मार्च 2023 से ये हमें मामला पेंडिंग नजर आ रहा था, लेकिन एक हफ्ते के अंदर, जहां पे गुज़िश्ता हफ्ते अलकादे ट्रस्ट केस में जमानत इमरान खान साहब की होना और एक हफ्ते के अंदर ये जो दूसरा रिलीफ आपकी जमात के बानी को मिला है, आपके ख्याल में क्या हवाओं का रुख जो है वो बदल रहा है, या इमरान खान साहब को अभी भी जेल से बाहर आने में एक तवील अरसा लगेगा? देखिए, पहली बात तो यह है कि इसका फैसला तो पिछले साल मार्च अप्रैल में हो चुका था। 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने फैसला दे दिया, जिसको आज उन्होंने अपलोड कर दिया। एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने इतराज़ किया था, वो वेबसाइट पे अपलोड हो गया था। उसके बाद इसको पेंडिंग रखना और नया बेंच बनाना ये नामुनासिब है, गलत फैसला है, और इसी वजह से हमने जस्टिस आमिर फारूक साहब पे एतराज़ किया था। और यहीं से खराबी की आगाज़ हुआ था। आपको याद होगा, जो जस्टिस 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने खत लिखा है, उसके पैराग्राफ नंबर 1 में इसी केस का रेफरेंस है, और इसी केस की वजह से एक जज के बिरादर नस्बती को उठाया गया और बाकी जजेस के ऊपर प्रेशर किया गया, बेडरूम में कैमरे लगाए गए। यहीं से इमरान खान के खिलाफ फैसला लेने की वो जो एक प्रेशराइजिंग टैक्टिक्स था वो इस्तेमाल हुआ। लेकिन सलाम है ऐसी जुडिशरी पे जिसने वो प्रेशर नहीं लिया। उन्होंने आज़ादाना फैसले किए, उस वक्त भी वो खड़े रहे और आज भी वो स्टैंड कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये सारी चीज़ें शो करती हैं कि अदलिया एक इंडिपेंडेंटली अपने काम कर रही है।
ہاں چند معزز جج صاحبان جن کے اوپر ہمارا اعتراض تھا اور ہے، وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف جسٹس آف پاکستان، جنہوں نے ہم سے بلے کا نشان چھینا، جنہوں نے ریٹرننگ آفیسرز کا وہ فیصلہ دیا، ان پر جنہوں نے اعتراض آپ آپ کے نے جس سامنے، طرح سے کہا ان پہ اعتراض ابھی بھی قائم ہے، جی بالکل قائم ہے، برقرار ہے. اس لیے کہ انہوں نے دیکھیں لیکن آج لیکن تک لیکن شعیب پچھلے ایک صاحب، سال آپ کے سے جماعت کے بانی عمران خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک دبنگ انسان ہے، وہ بھٹو صاحب کا فیصلہ جو ہے 45 سال کے بعد کر سکتے ہیں، تو وہ ان کو بھی ایک فیئر ٹرائل جو ہے وہ گارنٹی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ اس کی دبنگ ہونے پہ تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں نہیں، ہے، لیکن یہ تو سٹانس میں ہم بڑی بھی تبدیلی ان دیکھ کو رہے ہیں ہم، دبنگ جو خان صاحب کا پہلے ایک سنیں نا، موقف رہا ہے. ہم بھی سنیں، دیکھیں ایک ہے ان کے دبنگ جج ہونے کے اوپر کسی کا اعتراض، وہ کبھی نہیں رہا، ہم بھی ان کو دبنگ جج سمجھتے تھے اور اس وجہ سے ہم نے ان کا اس تحریک میں ساتھ دیا، ہم کہتے تھے کہ ان کے خلاف ریفرنس بدنیتی پہ مبنی ہے، نہیں چلنا چاہیے، ارسپیکٹو کہ اس وقت بھی ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے اور آج تک ہم نے ان سے اچھائی کا مطالبہ اور ان سے توقعات رکھی ہوئی تھی، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب سے یہ چیف جسٹس بنے ہیں تو جو ایک باعث تھا، ایک تعصب تھا پی ٹی آئی اور ان کے چیئرمین کے خلاف، وہ انہوں نے کھل کے اس کا اظہار کیا، جو کچھ انہوں نے فیصلے دیے وہ فیصلے تاریخ میں کبھی بھی اچھے الفاظ میں نہیں لکھے جائیں گے، خواہ ان کا فیصلہ بلے کا نشان چھیننا ہو، تمام پاکستان کے جورسٹ نے کہا کہ پاکستان کے آئین کو ایک پارٹی کے آئین کے تابع کر دیا، پھر آپ دیکھیں جب ہم نے کہا یہ ریٹرننگ آفیسرز بائسڈ ہیں، یہ ہمارے خلاف دشمنی رکھتے ہیں، یہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، ان سے ہمیں توقع انصاف کی نہیں ہے، ان سے الیکشن نہ کرا جائے، چیف جسٹس صاحب نے کہا نہیں سے الیکشن ہوگا، مگر جب انہوں نے جرائم کی آماجگاہ بنا دیا اپنے ریٹرننگ آفیسرز کے آفس کو، تو اس وقت جب ہم فارم 45 کے ایشو پہ لے کر آئے پٹیشنز، آج تک ہماری نہیں لگی، ہم بالکل، اور ہیومن رائٹس بلکہ کمیشن پہ حالانکہ اب کیسز لے کیس کر میں آئے، جو حال نظر آ رہا ہے کہ وننگ کینڈیڈیٹس بھی نہیں پیش ہو رہے ہیں، آروز بھی نہیں پیش ہو رہے ہیں. جی آپ کے سامنے ہی ہے، تو اس طرح کی سچویشن میں ہمارا حق ہے کہ ہم اعتراض بھی کریں اور اپنے حقوق کے لیے ہم جد و جہد بھی کریں، تو رائٹ. یہ جو پراکسی جی داؤد صاحب پراکسی قسم کے بندے آئے ہیں، وہ بیسیکلی فیصل واڈا کو اور مصطفیٰ کو اور ان لوگوں کو ان کا کیس سائیڈ لائن کرنے اور ان کو یا ہمیں ایٹ پار کرنے کی نیت سے، تاکہ ان کو بھی جان چھوٹ جائے، اس نیت سے یہ پٹیشن فائل کی گئی ہے، یہ پراکسی پٹیشن ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں. پراکسی پٹیشن ہے. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب ہمیں جوائن لیے. سینئر ماہر قانون ترجمان پاکستان تحریک انصاف شعیب شاہین صاحب اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے، جنہوں نے رؤوف حسن صاحب کے حوالے سے جو آج انسیڈنٹ پیش آیا ان کے ساتھ، اور اس کو قاتلانہ حملہ اور ایک انٹینشنل یہ اٹیک قرار دیا ہے، جس کے تانے بانے وہ کہتے ہیں انہی کے ساتھ جڑتے ہیں کہ جن کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف ایک سخت موقف رکھتی ہے اور برملا اس کا اظہار بھی، اور اپنے حقوق کی یہ جو جنگ لڑ رہی ہے اس حوالے سے جس قسم کی گفتگو کی جا رہی ہے، تو نیچرلی نظر آ رہا تھا کہ معاملہ اس طرف بھی جا سکتا ہے، وچ واز ویری انفارچونیٹ. لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے آج کی جو پٹیشن ان کے حوالے سے اور ان کے خلاف جو ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پٹیشن گئی ہے ان کے اور رؤوف حسن صاحب کے خلاف، اس میں انہوں نے میاں داؤد صاحب جو ایڈوکیٹ ہیں اسلام ہائی کورٹ کے، ان سے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ وہ ایک پراکسی ہیں اور ایک پراکسی پٹیشن انہوں نے آج یہ دائر کی ہے. سو اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.